बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम का आपको पता है कि पहला पार्ट मैंने किया था उनकी हयात के हवाले से, और आज दूसरा पार्ट है। एक ज़हन में रखें कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के आप साहबज़ादे हैं, और इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को लोग बाबुल हवाइज कहते हैं, यानी अपनी ज़ारी ज़िंदगी में भी वो लोगों की हाजतों को पूरा करते थे। उनका कोई भी सवाली जो है उनके दर से खाली नहीं जाता था, और आज भी उनके रोज़ा अनवर पे लोग हाज़री देते हैं, उनके मज़ार मुक़द्दस पे, और अपनी झोलियाँ भर के लाते हैं। जो दुआ जाके वहाँ पे की जाए अल्लाह ताला उसको कबूल फरमाते हैं। आपके हारून रशीद ने आपको जब कैद किया हुआ था, बड़ी लंबी कैद आपको दी थी, तो आपने उसको फरमाया था कि तुम्हारे दिन ऐशो तरब में ऐशो आराम में गुज़र रहे हैं, और हमारे जो दिन है वो आजमाइश में है, लेकिन एक दिन होगा हम और तुम जाके बराबर खड़े होंगे। उस दिन फिर पता चलेगा कि जो लोग नुकसान में कौन थे और फ़ायदे में कौन था। उस दिन इस चीज़ का फ़ैसला हो जाएगा। तो हारून रशीद जो कहते हैं कि ये सुन के कांपने लग गया था। एक बात मैं आज दस्त बस्ता सारे सहाफ़ी हजरात से भी करूँगा, अपने उलमा से भी करूँगा, अपने पढ़े लिखे लोगों से, नौजवान नस्ल से भी, और जितने लोग हैं उन सब से अर्ज़ करूँगा, सियासतदानों से भी, जो रोज़ तकरीरें करते हैं और रोज़ जुल्म व बर्बरियत का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। मैं पहले भी कह चुका हूँ, 10 बरस अर्ज़ कर रहा हूँ कि इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की वालदा माजिदा का नाम हमीदा खातून थी, और वो बर्बर कबीले से थी, बर्बर नस्ल की थी। तो असल बात क्या है कि इसको बर्बर को बर्बरियत का लफ्ज़ कैसे बना दिया, जुल्म के मानों में बना दिया गया, क्योंकि तारिक बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह जो थे, जिन्होंने 712 में स्पेन को फ़तह किया था, उन्होंने जो ठुकाई की थी उस वक्त नसारा की और ईसाइयों की, तो उस वक्त आपको मालूम है कि स्पेन फ़तह कर लिया मुसलमानों ने, और किस तरह वो जो था वो उन्होंने कश्तियाँ जला दी थी, और बर्निंग दी बोट फिर इंटरनेशनल मुहावरा बन गया, आज तक बर्निंग दी बोट्स लोग कहते हैं। तो जनाब तारिक बिन ज़ियाद की जो फ़तह थी उसका मजाक उड़ाने के लिए उन्होंने ये बर्बरियत का लफ्ज़ बर्बर से बर्बरियत बना दिया। हमारे पढ़े लिखे लोग उलमा बड़े बड़े स्कॉलर मैं देखता हूँ, जी जुल्म बर्बरियत हो गई। भाई जुल्म जौर नहीं तुम कह सकते। बर्बरियत का लफ्ज़ जब आप कहते हैं तो इसका मतलब है कि आप इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की वालदा माजिदा की भी तौहीन कर रहे हैं, तो इसलिए इससे बचना चाहिए। इमाम पाक जो थे, अल्लाह ने उनको बड़ी सलाहियतें दी हुई थी, और बचपन में ही बड़ा कमाल था कि एक दिन एक बकरी का बच्चा पकड़ा हुआ अपने वालिद के पास लाए, कहने लगे अल्लाह के हुजूर सजदा करो, तो बकरी का बच्चा जो था वो फौरी सजदा रेज़ हो गया। तो इस तरह आपकी सखावत का एक वाक़या बड़ा अहम है। आप बैठे हुए थे, एक इंतहाई गरीब आदमी जिसका लिबास भी बड़ा पोसीदा था, मेहनत कश था, वो आया और उसने आपकी खिदमत में हलवा ला के पेश किया। आपने कहा ये क्या है, तुम कैसे लाए? उसने कहा मैं मज़दूर हूँ, फ़लाँ बाग में मैं काम करता हूँ, फ़लाँ जो जागीरदार है उसका मुलाजिम हूँ। मेरे दिल में ख्वाहिश थी कि आले रसूल जो है ना, मैं उनको कोई तोहफ़ा पेश करूं, तो ये मैंने पैसे अपने बचा के आज हलवा तैयार करवाया और आपके लिए लेके आया हूँ। आपने बड़ी खुशी का इज़हार फरमाया, वो हलवा तनावल फरमाया, जो साथ बैठे थे उनको भी खिलाया। उसके बाद पूछा तुम्हारा कौन है जो मालिक है बाग का? उसने कहा फ़लाँ आदमी। आपने उसको बुलाया। वो आदमी जब आया तो आपने कहा ये बाग हम ख़रीदना चाहते हैं, आप बेचोगे? उसने कहा हाँ। वो तकरीबन कोई 2 करोड़ के करीब रकम बनती थी उस ज़माने में। आपने कहा कि ये बाग मैं ख़रीदना चाहता हूँ। उसने कहा ठीक है। आपने उसको रकम दी, बाग ख़रीद लिया। जब आपने ख़रीद लिया तो आपने उस आदमी को बुलाया, कहा भाई तुमने अपनी हैसियत के मुताबिक तोहफ़ा पेश किया था, हम अपनी हैसियत के मुताबिक तुम्हें तोहफ़ा पेश करना चाहते हैं, ये बाग तुम्हारे नाम हुआ। तो उसको बाग ही आपने दे दिया। ये आपकी सखावत का आलम था। और हिल्म जो है आपका, बुर्दबारी, वो देखिए, ये हिल्म के कोई सफ़ा थे। जो लोग आपको ख़िलाफ़, उन दिनों आपको पता है कि अहले बैत अतार से दुश्मनी और एक ख़ास ग्रोह बन गए हुए थे जो ख़िलाफ़ बातें करते थे। तो जो कोई आपके ख़िलाफ़ अर्जा सराई करता, आपको पता चलता, आप उसको तोहफ़ा भेज देते थे, गिफ्ट भेज देते थे। तो लोग बड़े हैरान होते थे, वो कहते थे आप क्या करते हैं? तो असल इनके रगो रेशे में, जैसे मैंने कहा कि नूर मुस्तफ़ा चूँकि मौज़न था, वो जो कहा ना मौलाना बरेलवी ने कि या रसूलल्लाह तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का।
تو یہ جو وہ نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی رگ و ریشے میں تھا، تو پھر وہ عالم ہوتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو کہا کہ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دی، اور سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی۔ یہ دربار محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے۔ تو یہ ہستی پاک وہ تھی۔ کسی نے بڑی اچھی بات کہی کہ جب سبتین کا صدقہ مانگا فوراً ہی خیرات ملی، ہم کو تو ہر آن ملا ہے حضرت موسیٰ کاظم سے۔ تو آج بھی ہم اپنی نسبت غلامی اہل بیت اطہار کے ساتھ کرتے ہیں، ان کا ادب اور احترام کرتے ہیں، اور آپ فرمایا کرتے تھے وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے جہاں دو آدمی ایک ہی طرح کا کوئی جرم کریں، اور جو بڑا آدمی ہو، جو امیر ہو، جو صاحب حیثیت ہو، اس کو چھوڑ دیا جائے اور غریب کو سزا دے دی جائے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان جو ہے یہ اس کی روشنی میں نظر آتا، جو آپ نے فرمایا تھا نا، جب حضرت اسامہ بن زید سے لوگوں نے سفارش کرائی تھی ایک عورت بنو مخزوم کی بڑے خاندان کی چوری کے، تو آپ نے فرمایا تھا کہ تم سے پہلے قومیں اسی لیے تباہ ہوئی تھی، جب کوئی بڑا جرم کرتا تھا اس کو چھوڑ دیتے تھے، جب چھوٹا ہوتا اس کو سزا دیتے تھے۔ تو بد نصیبی ہے ہمارے ملک میں یہی ہو رہا ہے، اور اس لیے میں جب وہ واقعہ پڑھتا ہوں نا حضرت عبداللہ بن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ غسیل الملائکہ کے بیٹے کا، کہ انہوں نے فرمایا تھا کہ اگر ہم یزید کے جو جرم تھے، یزید کے جو اہل بیت اطہار کے ساتھ جو اس نے کیا ظلم، اور جو میدان کربلا میں جو کچھ ہوا، اور اس کے بعد تو اگر ہم اس کے خلاف کھڑے نہ ہوتے تو مجھے یہ ڈر ہے کہ آسمان سے ہم پہ پتھر نہ برسیں۔ یہ اتنے جلیل القدر صحابی کا بیٹا یہ کہہ رہا ہے، تو میں ڈرتا ہوں کہ پاکستان میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی ہوتی ہے، جب قرآن حکیم جو ہے وہ اس کی توہین ہوتی ہے، تو اس وقت لوگوں کی زبانیں گنگ ہو جاتی ہیں۔ وہ اس بات پہ تو کرتے ہیں، میں بے شمار دفعہ، آج بھی صبح میری نوجوانوں سے بات ہو رہی تھی، میں نے کہا کسی بے گناہ کو، کوئی بھی غیر مسلم ہو، کسی بھی مذہب کا ہو، اس کے ساتھ زیادتی کی اسلام اجازت دیا۔ اسلام تو اس کو گالی دینے کے، اس کو گھورنے تک کی اجازت دیتا، لیکن جو لوگ جرم جنہوں نے کیا ہے، جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے، قرآن حکیم کے جنہوں صفحات پہ جنہوں نے غلیظ باتیں لکھی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پاک میں، ان کا کسی بندے نے، میں نے پاکستان میں آپ سے پہلے نہیں دیکھا کسی نے نام لیا ہو، کسی صاحب اقتدار نے کہا ہو کہ ان کو بھی ہم سزا دیں گے، ان کا جرم اتنا بڑا ہے۔ جب یہ کریں گے تو اللہ کے حضور پھر ہمارے معاملات بہت گڑبڑ ہو جائیں گے۔ یہ پاکستان عذابوں میں آ رہا ہے، یہ جو مہنگائی کا عذاب ہے اس کو معمولی نہ سمجھیں۔ ہمارے جیسے لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں، جس گھر کے جو ہے وہ 4 کمانے والے ہوں، وہ جو ہے اپنے اخراجات پورے نہیں کر رہے، تو ایک جو سنگل فیملی کا آدمی ہوگا ان کے اخراجات کیسے پورے ہوں گے؟ 2.5-3 لاکھ روپے بل آ رہے ہیں، تو یہ کیسے ہوگا؟ یہ جس طرح وہ میں نے کہا تھا کہ حال تو اس کا وہی ہے کہ دوبارہ وہ ملک جن سے ہم نے لیا تھا انہی کو واپس دے دیں، بلا کے کہیں کہ ہم سے یہ ملک نہیں چلتا، اور ہم فرنگیوں کے حوالے بالکل کر دیں۔ ایک بچت کی یہ صورت ہے، دوسری وہی ہے کہ ہم نیوکلیئر پاور ہیں اس کا استعمال کریں، شرفاء جو ہیں جو ہم ان کو الگ لے جائیں، اور باقی جو لوگ ہیں یہ کیڑے مکوڑے ہیں، ان کو فارغ کریں، تو پھر یہ ہے کہ گلیاں ہو جائیں سنجیاں بچ مرزا یار پھرے، یہی ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں اجتماعی توبہ کرنی چاہیے۔ اور یہ ہم نے تو IMF سے کوئی 1 روپیہ نہیں لیا، جن لوگوں نے لیا، جنہوں نے لوٹا، جو اس ملک کی دولت کو باہر لے کے گئے، چاہے کسی شعبے سے ان کا تعلق ہے، وہ سارے ڈاکو، وہ چور جو ہیں، کوئی اللہ کرے کہ ان کے پیٹوں سے آ کے نکالے، ان کی دولت واپس آئے تو پاکستان خوشحال ہوگا، ورنہ لٹیرے آتے رہیں گے، جو آئے گا اپنا حصہ بقدر جسہ وہ لے کے جاتا رہے گا، اور ہم لوگ عذاب بھگتتے رہیں گے۔ اللہ کریم سے دعا کیا کریں، ہمارے پاس ایک ہتھیار ہے عام لوگوں کے پاس، وہ کیا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا مومن کا ہتھیار دعا ہے، ان کے لیے روز بد دعا کیا کریں۔ میں تو تہجد میں شروع کی ہوئی ہے کہ یا اللہ جنہوں نے پاکستان کو لوٹا ان کو برباد کر، ان کی نسلوں کو برباد کر، ان کو توفیق نہ دے کہ یہ اس لوٹے ہوئے پیسے میں سے کوئی لقمہ حاصل کر سکیں، ان کو نشان عبرت بنا دے۔ یہ سب لوگ اجتماعی دعا کریں، یہی ایک بچت کا سبب ہے۔ نہ ہمارے پاس توپ ہے، نہ ہمارے پاس کوئی گولا ہے، ہم تو کچھ نہیں کر سکتے۔ جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں اللہ ہم پہ رحم فرمائے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فدائے نصیب فرمائے، مل کے نہ لگائیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.